अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुमा अमीन। आज डेली रूटीन वाली के लिए मैं कुछ बातें करना चाहती हूँ, क्योंकि कुछ बातें डेली रूटीन की ऐसी हैं जो करना ज़रूरी है। अब वो भी यहाँ पर यूट्यूब पे काम कर रही है और हम भी अपने रिएक्शन के ज़रिए ही यूट्यूब पे काम कर रहे हैं। उनकी वीडियो से ही हम पॉइंट आउट करके आप लोगों के सामने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं। तो फिर हमारा हक बनता है कि जो बंदा गलत है हम उसको गलत बोलें और जो सही है हम उसको सही बोलें, क्योंकि बज़ाहिर हमारी यहाँ किसी के साथ भी कोई दुश्मनी नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जो लोग ये दिखा रहे हैं वो रिश्तों की अहमियत को कम कर रहे हैं। वो खुद ही लोगों को बता रहे हैं कि हमारे यहाँ इस तरह के होता है कि रिश्तों को जब मतलब होता है तो हम उनको सर पे बैठाते हैं, जब मतलब नहीं होता तो हम उनको उनका घर का रास्ता दिखाते हैं कि इस रास्ते से आए थे और आप इसी रास्ते से वापस चले जाओ। तो यहाँ पर पूरा उतरती है ये डेली रूटीन वाली मुख्तारा माई। मुख्तारा माई के चेहरे से आज लग रहा था ना कि वो बहुत ही जलील हो चुकी है। जो लोगों ने उसको कमेंट्स कर करके जलील किया, जिन लोगों ने उसके चैनल को अनसब्सक्राइब किया, उससे डेली रूटीन वाली की बुनियाद मुकम्मल तौर पे हार गई है। और जो है ना इमारत जब होती है ना एक जगह से, वो जब जलजला आता है तो ज़ोर ज़ोर से हिलती है ना, इसी तरह से उसकी इमारत भी जलजले की ज़िद में आ चुकी है। अब आगे मजीद बातें आप लोगों के साथ शेयर होंगी, तो आप लोगों ने करना है कि वीडियो को एंड तक वॉच करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, वीडियो को लाइक शेयर, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस करना है। अब जब इसने खुद अमाकत की डेली रूटीन वाली को, मैं कहना चाहती हूँ कि जब आपने खुद अमाकत की, जब आपने खुद वीडियो बनाई और उस वीडियो में आप दोनों माँ बेटे ने अनाउंसमेंट की कि हम सोनिया को उसके घर जाकर शादी का इनविटेशन देंगे और उधर जाके हम वीडियो भी बनाएंगे, या तो आप उधर जाना ही नहीं था, या तो आपने ये ऐलान किया था कि हम उधर जाके वीडियो भी बनाएंगे। और उनका घराना इतना है कि कोई औरत उनमें आवाज़ भी नहीं आती सोनिया के व्लॉग्स में, और सोनिया व्लॉग्स बनाने के लिए अपने मैके आई होती है। जो बात सच है वो करेंगे। अब यहाँ पर ये डेली रूटीन वाली के लिए ना कि वो एक्सप्लेन करे कि सोनिया ने जो बातें की हैं वो सच्ची हैं या इसने जो बातें की हैं वो सच्ची हैं। अब सोनिया की वीडियो हम लोगों ने देखी है और सोनिया की वीडियो देखकर हम लोगों को सोनिया के लहजे में सच्चाई नज़र आई है। इस वजह से मैंने अपने नेक्स्ट चैनल पर सोनिया के लिए वीडियो बनाई है। अब बारी है सिर्फ और सिर्फ डेली रूटीन वाली की। डेली रूटीन वाली आके इस बात की एक्सप्लेनेशन करे कि मैंने क्यों ये कहा था और मैं क्यों उनके घर ना जा सकी, किसने मुझे मना किया और किसके मना करने पर मैंने अपना प्रोग्राम कैंसिल किया, सोनिया को अपनी शादी पे इनवाइट नहीं किया। अब आज इनके घर में जो खर्चा हो रहा है, जब अदनान का चैनल मोनेटाइज हुआ, अदनान के अच्छे खासे व्यूज़ थे और मेरे ख्याल में अदनान की एक महीने की इनकम 2.5 से 3 लाख मैक्सिमम आती होगी। और वो किसकी वजह से आई थी? वो सोनिया की वजह से आई थी। कोई लाख आपको बोले कि सोनिया को ना बुलाओ, आपने ये बोलना था कि जैसे आप मेरे लिए हो वैसे ही वो है, आप मेरे शोहर के रिश्तेदार हो और वो भी मेरी शोहर के रिश्तेदार है। लेकिन जहाँ पर हमारी कमकली है कि हम ये सोच कर रहे हैं, डेली रूटीन वाली को कह रहे हैं, क्योंकि जो औरत अपने शोहर को वो इज्जत ना दे सकी, वो मुकाम ना दे सकी, जैसे तैसे भी थे, हक बनता था, बाप का हक बनता था उस जगह मौजूद होना। अल्लाह पाक उनको सलामत रखे, वो जिंदा सलामत मौजूद है। तुम्हारी शोहर मुख्तारा माई जिंदा सलामत मौजूद है, तुम उनको साथ लेके जाती। अब ये बात मैं कहती हूँ, तुम्हारे व्यूवर्स भी यही बात कह रहे हैं कि बारात वाले दिन अपने बेटे के साथ उन्हें लेके जाना और मैं उनको वो इज्जत और एहतराम देना जो एक बाप का हक होता है। जब वो बंदा अपने बेटे को दुआएं दे सकता है तो वो शादी में शिरकत नहीं कर सकता है। आज जिस तरह से डेली रूटीन वाली के चेहरे की वो रौनक ख़त्म हो चुकी थी एक मिठाई न देने पर और एक औरत की इस तरह से उसकी हत्या करने पर, आज हमें देखकर बहुत मज़ा आया। क्योंकि इसी लोग इसकी खुशामद इस वजह से कर रही हैं कि उनके व्लॉग्स में कोई बंदा ससुराल का नहीं आता है, सिर्फ पीछे सास कमेंट्री कर रही होती है। बाकी कोई बंदा भी, नंद या कोई भी, इवन के बाबर भी उनके व्लॉग्स का हिस्सा नहीं बनता है। और इसी के व्लॉग्स में कभी कभी अबरार भाई आ जाते हैं, लेकिन
زیادہ تر جو ہے نا وہ اس چیز کو پسند نہیں کرتے کہ کیمرہ اٹھا کر ان دونوں بھائیوں کے چہرے پر فکس کیا جائے۔ بابر تو بالکل بھی وہ امپورٹنس ہی نہیں دے رہا زاری کو، جو ایک نئی نویلی دلہن کو ہونی چاہیے، کیونکہ بیوی ہے وہ آپ لوگوں کے لیے کما رہی ہے، ان کی جو بھی انکم آئے گی وہ آپ لوگوں کے گھر آئے گی، وہ اپنے میکے والوں کو نہیں دیں گے۔ لیکن افسوس کہ یہ جس طرح کی لڑکی ہیں اس طرح سے ان کو شوہر بھی ملے۔ اب یہاں پر ان کی شادی کے حوالے سے بھی مجھے انفارمیشن ملی تھی کہ بابر نے پہلے رخصت کروانے سے زاری کو انکار کر دیا تھا کہ میں زاری کو رخصت کروا کے نہیں لاؤں گا۔ اس کے بعد عشی اور جو ابرار بھائی تھے ان کی آپس میں اچھی بنتی تھی۔ اب بڑی بہن کے مجبور کرنے پر تو بابر اور ابرار بھائی میں یہ طے پایا کہ ٹھیک ہے تم رخصت کروا لو، لیکن زارا جب رخصت ہو کے اس گھر میں آئی، لیکن وہ والا ہم لوگوں نے نہیں دیکھا کہ ایک ساتھ دونوں میاں بیوی جا رہے ہیں، یا کہیں بھی ہم نے دیکھا کہ وہ گھوم رہے ہیں، ایک جگہ بیٹھے ہوئے ہیں، کہیں نہ کہیں کیمرہ تو ہو ہی جاتا ہے اس طرف، لیکن نہیں۔ تو اسی بات کو لے کر ان لوگوں نے سونیا سے دشمنی کر دی۔ اب یہاں پر اگر ہم کہیں کہ ان لڑکیوں کا 100% قصور ہے، سونیا بے قصور ہے، تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے، کیونکہ بہرحال زارا کا جو رشتہ تھا بابر کے ساتھ اس ٹائم وہ بھی جائز رشتہ تھا، اور کوئی بندہ بھی اپنے جب نکاح ہو چکا ہو یا شادی ہو چکی ہو کسی لڑکی کے ساتھ پرپوزل کرنے والا پرینک بالکل نہیں کرتا ہے، بالکل ولاگز نہیں بناتا ہے۔ لیکن سونیا نے جو بویا آج وہ سونیا کاٹ رہی ہے۔ اب وہ مکمل طور پر ڈیلی روٹین والی کو بھی قصوروار نہیں کہہ سکتی ہے کہ ڈیلی روٹین والی کا قصور ہے، انہوں نے مجھے شادی پہ انوائٹ نہیں کیا ہے، لیکن خود اپنے وہ جب دیکھے گی نا اپنے گربیان میں جھانک کر ایک بار سونیا دیکھ رہے ڈیلی روٹین والی سے اور ان لوگوں سے بڑھ کر سونیا کا اپنا قصور ہے۔ وہ تو مرد ہیں، مرد کو تو کوئی بندہ جو بھی کسی کے ساتھ دیکھے، کوئی ایسی الٹی سیدھی بات اس کی سنے، ایک دن 2 دن یا ہفتہ مرد کو کہا جاتا ہے کہ اس نے یہ کام اچھا نہیں کیا، اس نے برا کیا، لیکن کبھی بھی ہم لوگوں نے نہیں دیکھا کہ ساری زندگی کے لیے اس کے ماتھے پر وہ داغ لگ چکا ہے۔ لیکن عورت کی عزت اتنی نازک اب گہنے جیسے بھی زیادہ ہوتی ہے کہ اگر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی کچھ غلط کر دے یا چاہتے ہوئے بھی اس کے ساتھ کوئی غلطی ہو جائے یا وہ کر لے، تو جب تک وہ عورت زندہ رہتی ہے نا یہ تانے اس کا پیچھا نہیں چھوڑتے ہیں۔ تو عورت کو خود یہ سوچنا چاہیے کہ میں اپنی عزت کی حفاظت کیسے کروں گی، جب اللہ پاک نے فرما دیا کہ جو نامحرم رشتے ہیں ان کے بارے میں ایک ایک بات قرآن شریف میں بتا دی، تو پھر کس چیز کا افسوس، کس چیز کا ڈر، اور کس چیز کی لوگوں کو دکھا رہے ہیں یہ لوگ بے حیائی اور بے شرمی دکھا رہے ہیں۔ اگر آج ڈیلی روٹین والی مجبور ہوئی ہے ان کی وجہ سے، تو ظاہری بات ہے یہ دونوں فیملیز ہیں، یہ دونوں کافی عرصے سے ایک دوسرے کے ساتھ ہیں۔ ڈیلی روٹین والی نے بھی بس یہی دیکھنا ہے، کیونکہ وہ فیملی جس طرح سے وسیم اور ان لوگوں کا آپس میں تعلق تھا، شادی ہو گئی تھی، بات طلاق تک آ پہنچی، تو یہ لوگ جیسے تیسے بھی حالات میں ایک دوسرے کا ساتھ دے رہے، چاہے وہ ڈیلی روٹین والی کی انسلٹ کریں جو بھی کریں، لیکن یہ عورت برابر ان کے ساتھ ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے ان کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑنا ہے۔ اب یہ سونیا لوگوں کو ہے کہ اس کے ماں باپ کیوں گئے؟ جب ایک بیٹی کو چھوڑ کر ماں باپ مجبور ہو کر کسی کے گھر جاتے ہیں تو ان لوگوں کو دیکھنا چاہیے کہ یہ کس مجبوری اور بے بسی سے ہمارے گھر آئے۔ ان کی وہ بیٹی ہے تو ڈیلی روٹین والے کا حق بنتا ہے کہ وہ آ کے بتائے، کیونکہ تمہارے سارے ویورز اس بات کے متعلق جاننا چاہتے ہیں کہ سونیا کو کیوں انوائٹ نہیں کیا۔ آج سونیا نے جو کہا اس کے بعد ڈیلی روٹین والی اگر سچی ہوئی تو لازمی ویڈیو بنائے گی، لیکن اگر ڈیلی روٹین والی قصوروار ہوئی یا اس کا جو بھی سونیا نے بتایا اس میں ڈیلی روٹین والے کا قصور ہے تو یہ کبھی بھی ویڈیو نہیں بنائے گی، کیونکہ جو جھوٹا بندہ ہوتا ہے نا وہ اس طرح کی باتیں آ کے نہیں کرتا ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں اس کے جھوٹ کا پردہ فاش ہو ہی جاتا ہے۔ اب اگر اس نے یہ کیا تو اس کی غلطی تھی، کیونکہ جب مطلب تھا تب یہ اس کے سونیا کے تلوے بھی چاٹ رہی تھی۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔